किस्मत का लिखा हुआ शख्स को मिलता है, ये बात तय है। मुझे और आपको वही मिलना है जो हमारी किस्मत में लिखा है। उससे एक हब्बा भी, एक दाना भी कम नहीं मिलेगा और एक ज्यादा नहीं मिलेगा। सही हदीस है, बुखारी की दीगर कुतुब हदीस में मौजूद है, जब बच्चा शिकमे मादर में 120 दिन का होता है, तो 4 माह का जब बच्चा शिकमे मादर में होता है तो उसकी जो फूंकी जाती है, तो फरिश्ता आके उसकी उम्र भी लिख जाता है, उसका शकी और सईद होना भी लिख जाता है, उसका रिस्क भी लिख जाता है। तो रिस्क जो लिखा गया वो हमें मिलेगा, और जब जब मिला है तब तब मिलेगा। जो लिखा गया है वो हर सूरत हमें हासिल होगा। अब वो जो हमारी किस्मत का रिस्क है, उसकी हुसूल का जरिया क्या है? बजरिया हलाल मिलता है या उसके जराए हुसूल के वो हराम है? तो ये अल्लाह के जिक्र को छोड़ने की सजा ये है कि मिला वही जो किस्मत का था, लेकिन दौलत उस्मान न मिली, दौलत कारून मिली। लिखा जो था मकसूम था, मिला वही, एक दाना भी ज्यादा नहीं मिला और एक दाना भी कम नहीं मिला, लेकिन उसकी सजा काटनी पड़ेगी इसलिए कि हुसूल के जराए हराम थे। तो हजरत इकरमा रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कसबन हरामन। तो मईशत तंग कैसे होती है? बंदा कहता है कि ये तो बड़ा कमा रहा है, लेकिन कमा बजरिया हराम रहा है। अल्लाह अकबर, बाज़ कुछ लोग मेहनत करके भी हराम कमाते हैं। हमने देखा कि इस गर्मी में जो लोग मजदूरी करते हैं और बिलखुसूस लोहे की भट्टी पे जो काम करने वाले हैं, कितना सख्त काम है, लेकिन वहाँ भी जो है वो चाहे 15-20 मिनट जो है वो खयानत करके अपने उस रिस्क को हराम बना लें और नाजायज कर लें। इतनी मुशक्कत के बावजूद भी की थी कतरी बैखू मोहम्मद तिसिका बने असल्ला। तो एक सौदा ऐसे भी बिक जाता अगर 2 मिनट गाहक को देता, लेकिन झूठी कसम खा ली, वो लेके चला गया, सौदा तो बिक गया, लेकिन जरिया उसका हराम हो गया। ये ला देखिए, झूठी कसम खाने वाले को अल्लाह नजर रहमत से भी नहीं देखे, इतनी बड़ी सजा उसकी। और ना बिकता कोई और आके ले जाता। जो किस्मत में लिखा है वो तो आपका हर सूरत में होगा, लेकिन कुछ लोगों को अल्लाह के जिक्र को छोड़ने का नतीजा ये मिलता है कि फिर वो उनके जराए आमदनी जो होते हैं, मेहनत के बावजूद भी कसब हराम हो जाता है किसी न किसी वजह से। कई लोग दूध इकट्ठा करते रहते हैं, आखिर में कतरा पेशाब को डाल देते हैं। सादा मिसाल बाप के सामने कितनी मेहनत से वो किया था, तो आपने अपनी सारी मेहनत को जाया कर देते और हराम का टांका लगा देते, एक कतई से वो सारा जाया कर बैठ। तो ये अल्लाह के जिक्र से मुंह मोड़ने का नतीजा है। जब तुम्हारे दिल अल्लाह की याद से खाली हो जाएंगे, तुम्हारी जिंदगियों में कुरान नहीं होगा, तुम्हारी जिंदगियों के अंदर इस्लाम के उजाले नहीं होंगे, तो फिर नतीजा क्या होगा कि मईशत दन क्या है? कसबन हरामन। दूसरा माना कि तंग जिंदगी, तलख जिंदगी, जो हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से। ये उम्मत खलीफा बिला फसल, खलीफा अव्वल अमीर मोमिनीन हज़रत सय्यदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मरहून मिन्नत है, उनकी एहसान मंद है। इकबाल ने कहा था आ अमन नास बर मौलाइमा आ कलीमे वलेसी नाइमा हस्तिये उल किश्ते मिलत राचू अबल सानिया स्नैन वखारो बदरो खबर। कहते हैं कि वो शख्स जिसने हमारे आका और मौला पे सबसे ज्यादा एहसानात किए, और मेरे आका करीम ने इरशाद फरमाया मेरे ऊपर जिसने भी कोई नेकी की, मैं उसका बदला चुका दिया दुनिया भर। लेकिन एक अबू बकर ऐसे हैं जिनकी नेकियों का बदला कयामत के दिन अदा ही चुकाएगा। ये हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, और फिर मैं मां नफा आनी मालो आहर दिन खत्तो मां नफा आनी मालो अबी बकर।
مجھے کسی کے مال نے اتنا نفع نہیں دیا جتنا ابو بکر کے مال نے نفع دیا۔ اپنا سب کچھ حضور کی راہوں میں نچھاور کر دی، مال پیش کیا، جان پیش کی، اولاد پیش کی، وقت دیا، ایک ایک سانس حضور کے نام کر دی۔ کہتے ہیں حضور علیہ السلام کا سایہ نہیں تھا، لیکن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے سایہ بن کے حضور کے ساتھ رہے، سائے کی طرح حضور کے ساتھ رہے، بدر کے ساتھی، حضر کے ساتھی، سفر کے ساتھی، ہار کے ساتھی، حد ہو گئی مزار کے ساتھ۔ اللہ اکبر۔ لیکن حضور ایسا نہیں کہہ رہے ہیں مسجد نبوی سے تو کوئی لوگ داخل ہو رہے تھے تو حضور کے دائیں ہاتھ میں ابو بکر کا ہاتھ تھا، بائیں میں حضرت عمر کا ہاتھ، تو حضور ایسے دونوں کے ہاتھ پکڑ کے باہر نکل رہے تھے، تو کسی کو اندر آتے دیکھا تو اس کو دیکھ کر کے کہا قیامت کے دن ہم قبروں سے یوں ہی اٹھائے جائیں گے، میرے دائیں ہاتھ میں ابو بکر کا ہاتھ ہوگا، بائیں ہاتھ میں عمر کا ہاتھ ہوگا۔ اللہ اکبر۔ سیدہ کہور اہل جنہ، جنت کے بوروں کا سردار کہا، ابو بکر فی الجنہ، جنت کی بشارت دی، عشرہ مبشرہ میں سے پہلا نام حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ فرمایا میرے دو وزیر آسمان پہ ہیں، دو وزیر زمین پہ ہیں۔ آسمان پہ میرے دو وزیروں کا نام جبرائیل و میکائیل ہے، اور زمین پہ اوپر میرے دو جو وزیر ہیں، ایک کا نام ابو بکر ہے، ایک کا نام عمر ہے۔ تو کیا شان ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، ہر شان نبی کا صحابی عظمتوں کے معراج میں، لیکن جو شان حضور کے اس جانثار کو دی گئی ہے، اللہ اکبر۔ قرآن نے بھی کہا نا وَثَانِيَ اثْنَيْنِ إِذْ هُمَا فِي الْغَارِ، اللہ اکبر، دو میں سے دوسرا، اللہ اکبر، جب وہ غار میں تھے، دو میں سے دوسرا، اس لفظ کی خوبصورتی ملاحظہ کیجئے، دو میں سے دوسرا۔ حضرت عمر کہا کرتے تھے، حضرت صدیق اکبر کا ذکر کرتے سر رو پڑتے اور کہتے کہ ابو بکر میری ساری زندگی کی نیکیاں لے لیں، وہ ہار والی ایک نیکی مجھے دے، ساری نیکیاں زندگی کی ابو بکر پہلے، ایک نیکی ہار والی مجھے دے دے، تو ان کی ساری نیکیاں ایک طرف اور ابو بکر کی ایک نیکی ایک۔ اور حضرت عمر کہا کرتے تھے کاش میں ابو بکر کے سینے کا بال ہی ہوتا، کوئی کم شان ہے یہ حضرت عمر کہہ رہے ہیں، یہ عمر جس کے بارے میں میرے حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے بعد اگر نبوت کا دروازہ بننا ہوا ہوتا، میرے بعد اگر کسی نے نبی ہونا ہوتا تو وہ عمر ہوتا، اتنی شانوں کے مالک۔ ان الشیطان یفر من ظل عمر، شیطان عمر کے سائے کو دیکھ کے بھاگ جاتا ہے۔ وہ عمر کہہ رہے ہیں کاش میں ابو بکر کے سینے پر اگا ہوا باری ہوتا۔ یہ شان ہے، یہ عظمت ہے، ساری حضور کے صحابی عظمتوں کے معراج پر، لیکن ان کی شانی وکھی کسی پنجاب شاعر نے کہا کہ سارے یار نبی دے سونے، نہیں کوئی اینا یاراں ورگا، نہ کوئی ہویا نہ کوئی ہو سی، اینا جان نثاراں ورگا، نہ اس دھرتی پیدا کیتا، اینا یاراں ورگا، اعظم شان صدیق کی دسائی کو یار ہزاراں ورگا۔ وہ عظمتوں کی کس معراج پہ امن ناز بر مولائمہ، کلیم اول سینائمہ، ہستی او کشت ملت راجو ابر، ثانی اسنین و غار و بدر و قبر، بدر کے بھی ساتھی، قبر کے بھی ساتھی، مزار کے بھی ساتھی، ہار کے بھی ساتھی، اور کھیت اسلام کی کھیتی کے لیے ابر بہار کی طرح برسے اور سیراب کر گئے، اور اس امت کے لیے انہوں نے جو کام کیا وہ انہی کا مقصود۔